बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, सियालकोट इंटरनेशनल एयरपोर्ट, यकीनी तौर पर आपने नाम सुन रखा होगा, मैंने भी सुना था, लेकिन जब तक वहां गया नहीं तो उस वक्त तक पता नहीं चला कि ये एयरपोर्ट किसने बनाया, कैसे बनाया, कौन चला रहा है और किस अंदाज से ये आगे बढ़ रहा है। आया इसका हाल भी हमारे दीगर जो एयरपोर्ट्स है उस वाला है कि खसारे में चल रहे हैं या यहाँ मामलात मुख्तलिफ है। गुज़श्ता दिनों मेरा राब्ता जो कंपनी सेक्रेटरी हैं मलिक जहांगीर अवान, जिनका ताल्लुक चकवाल से है, उनसे हुआ। उन्होंने कमाल मोहब्बत का मुजाहरा करते हुए मुझे दावत दी कि आप आएँ और देखें कि यहाँ क्या काम हो रहा है। मैं गुज़श्ता रोज़ एक वफ़द के हमरा, जिसमें राजा साकिब अब्बास, मोहम्मद अख्तर और सुलेमान जैकब अंजम, वो मेरे हमरा थे। हम एयरपोर्ट पहुँचे। हमारा इस्तकबाल मेज़बान ने किया, यानी मलिक जहांगीर अवान ने। उन्होंने हमें मुख्तलिफ़ लोगों से मिलवाया। वहाँ हमारी मुलाकात चेयरमैन साहब से भी हुई। चेयरमैन सुहेल बरलास कमाल शख्सियत हैं, बड़े मिलनसार, और जैसे ही उन्हें पता चला कि ये वफ़द चकवाल से आया है तो फिर वो बिल्कुल चकवाली हो गए। चकवाली वाली बोली उन्होंने बोली, और क्यों ना बोलते, उनका आखिर ससुराल है, और चकवाल का उन्होंने बड़े खुले दिल से जिक्र भी किया। ये जो एयरपोर्ट है ये कमाल अजूबा है, और ये इसका विज़िट करके हमें पता चला कि जब यहाँ के जो सनतकार हैं, मकामी सनतकार, जो ऐवान सनत और तिजारत से जुड़े लोग हैं, क्योंकि सियालकोट एक ऐसा शहर है जहाँ की बहुत सी प्रोडक्ट्स वो बैरून मुल्क जाती हैं। अब उन लोगों को ये मसला था कि अपनी प्रोडक्ट भेजने के लिए वो लाहौर, इस्लामाबाद और दीगर और शहरों की तरफ देखते थे। ज़ाहिर है इससे उनके अखराजात भी बढ़ जाते थे और दीगर और भी मुश्किलात थी। उन्होंने सोचा कि यहाँ पर एयरपोर्ट होना चाहिए, कम से कम कार्गो जहाज़ यहाँ से ज़रूर उड़ने चाहिए ताकि उनका ये मसला हल हो। उन्होंने हुकूमत से बात की। हुकूमत का जवाब वही था जो अमूमी इस हवाले से होता है कि फ़ंड्स नहीं हैं, दीगर और मसाइल हैं। फिर वो चुप कर नहीं बैठे, बल्कि उन्होंने तमाम फ़ंड्स का ख़ुद अरेंज किया। इब्तदाई तौर पर 2 बिलियन रुपए का इंतज़ाम किया गया, और यहाँ पर जो अराज़ी है जो बताई जाती है कि 1034 एकड़ है, ये एक्वायर की गई, लेकिन इसकी कीमत भी इन्हीं लोगों ने अदा की। इब्तदा में ये महज कार्गो जहाज़ के लिए एयरपोर्ट बनाया गया, और यहाँ से वो मकामी तौर पर जो प्रोडक्ट तैयार होती हैं वो लेकर बैरून मुल्क सफ़र कर जाया करते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि ये तो मुसाफिरों के लिए भी बेहतरीन एयरपोर्ट साबित हो सकता है, और फिर मुतअद्दिद जो एयरलाइंस हैं, जिसमें इंटरनेशनल एयरलाइंस भी शामिल हैं, उन्होंने इधर का रुख किया, और अब यहाँ से तकरीबन 4000 मुसाफिर रोज़ाना आओ जा रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि जो ये सारे फ़्लाइट को ऑपरेट करते हैं, इसकी मॉनिटरिंग करते हैं, काजी मोहसिन शब्बीर, उनका ताल्लुक भी चकवाल से है। उनसे भी हमारी मुलाकात हुई। उन्होंने भी तफसील से आगाह किया कि यहाँ हो क्या रहा है, और उन्होंने ये भी बताया कि ये एयरपोर्ट जो है बड़ी कामयाबी के साथ जारी व सारी है। यहाँ फ़्लाइट ऑपरेशन बड़े कामयाब जा रहे हैं। यही वजह है कि मुसाफिरों का एतमाद बढ़ता जा रहा है, उनकी तादाद बढ़ती जा रही है, और उनके लिए तमाम सहूलियात का इंतज़ाम भी किया गया है। यहाँ पर हमारी मुलाकात जो एयरपोर्ट के मैनेजर हैं मोहम्मद अली तूर, उनसे भी हुई। उनसे भी मिल के बड़ा अच्छा लगा। वो भी, जिस तरह मैंने आपको बताया है कि वो चले चकवाल ही नहीं है, लेकिन चकवाल रह कर गए हैं। यहाँ पर महकमे में, मुख्तलिफ़ महकमों में भी वो काम करते रहे हैं, लेकिन यहाँ चकवाल में उन्होंने काम किया और बड़ा ज़बरदस्त काम किया। वो भी बिल्कुल लबो लहजे से चकवाली लगते हैं, और क्यों ना हो, इतना अरसा चकवाल रहे हैं तो उन पर चकवाल का रंग नुमाया था। उन्होंने भी बताया कि यहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर जो कार्गो किया जा रहा है सामान, वो तकरीबन 40 टन है। इसके अलावा ये एयरपोर्ट अरबों रुपए मुनाफा भी कमा रहा है। आप इनसे अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो मैनेजमेंट है उसका किरदार कितना अहम होता है। एक तरफ हमारे वो एयरपोर्ट हैं जो कि सरकार चला रही है, वहाँ से हमेशा यही खबरें आती हैं कि इतना खसारा हो गया, इतना खसारा हो गया, ये सफ़ेद हाथी बन चुके हैं, इनको प्राइवेटाइज़ करना पड़ेगा, निजी शोबे को शामिल करना पड़ेगा। दूसरी तरफ ये
یہ لوگ ہیں جو شب و روز محنت کر رہے ہیں اور اس محنت کے نتیجے میں اربوں روپے منافع کما رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی تبدیلی ہمیں دیکھنے کو ملی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دنیا کے چند ان ماڈلز میں شامل ہے کہ جس طرح یہ ایئرپورٹ کو نجی شعبہ آپریٹ کر رہا ہے. انہوں نے خود ہی بنایا، خود ہی یہ سارے معاملات کو آگے بڑھایا. دنیا میں ایک دو مثالیں اور ہوں گی، اور آپ دوسری یا تیسری مثال اس سے پاکستان کے اس ایئرپورٹ کو قرار دے سکتے ہیں. یہ ہمارا مثبت چہرہ ہے. یہ وہ چیز ہے جو ہم دنیا کو بتا سکتے ہیں کہ کرنے کو آئے تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. اسی ایئرپورٹ سے جو ایک سیال ایئر لائنز ہے وہ بھی اپنے فلائٹ آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں. 8 اس کے جہاز ہیں اور اس میں 2 جہاز جو ہے وہ بین الاقوامی سفر پر بھی روانہ ہوتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نہ صرف ایئرپورٹ مقامی لوگوں نے بنایا بلکہ اپنی ایئر لائنز بھی موجود ہے اور وہ بھی منافع میں جا رہی ہے. تو زبردست یہ سلسلہ ہے. اس سے نجی شعبے میں جہاں لوگ یہاں وہ جاب کر رہے ہیں جن کی تعداد 800 کے قریب بتایا جاتا ہے، اسی طرح سرکاری اہلکار بھی موجود ہے. مختلف ڈیوٹیز ہیں ان کی اور ان کی تعداد بھی لگ بھگ 800 ہی ہے. اسی طرح جو ہماری سول ایوییشن ہے وہ ریگولیٹر کا کردار ادا کر رہی ہے. وہ ساری چیزوں کو دیکھتی ہے، ایک واچ ڈاگ کا اس کا کردار ہے. لیکن عملاً یہ سارے جو مینجمنٹ ہے یہ نجی شعبے کے ذریعے ہی آگے بڑھ رہی ہے اور یہی ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں. تو بہت ہی یہ ایک زبردست پروجیکٹ ہے اور اس کو دیکھ کر یقینی طور پر خوشی بھی ہوئی اور اس خوشی کا اظہار بھی میں نے وہاں کیا، کیونکہ حوصلہ افزائی بڑی ضروری ہوتی ہے. یہاں پر اچھے کام دیکھنے کو کم ہی ملتے ہیں اور اگر کچھ ہوتے ہیں تو لوگ کنجوسی سے کام لیتے ہیں، تعریف نہیں کرتے. تو کھل کر تعریف کرنی چاہیے. یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، اس مٹی سے جڑے لوگ ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. تو بالکل اسی طرح یہ ہمیں زرخیزی یہاں نظر بھی آئی. زرخیز یہ سارے ذہن ہیں. خاص طور پر جب چیئرمین صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے بھی بڑی محبت کا اظہار کیا اور ساتھ ساتھ انہوں نے ملک جہانگیر صاحب کا خصوصی طور پر ذکر کیا کہ یہ جس طرح دلچسپی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ اور بھی دیگر لوگوں کا انہوں نے ذکر کیا کہ یہ مینجمنٹ ہی ہے کہ جو اس کو ترقی کے راہ میں آگے بڑھا رہی ہے. تو یہ بھی چکوال کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. ملک جہانگیر صاحب وہاں پر 8 سال سے کام کر رہے ہیں اور 8 سال نجی شعبے کے ساتھ کام کرنا آسان نہیں ہوتا. بڑا مشکل یہ جاب ہوتی ہے. یہ تبھی آپ برقرار رکھ سکتے ہیں کہ جب آپ کی پرفارمنس اچھی ہو. تو بڑا زبردست یہ ماڈل ہے اور یہ ایک بزنس بھی ہے. عمومی طور پر ہمارے جو بزنس مین ہیں وہ روایتی کاروبار کی طرف ہی راغب ہوتے ہیں. کسی نے فیکٹری لگا لی، کوئی شوگر مل کی طرف چلا گیا، کسی نے کچھ اور کام کر لیا. اس طرف کوئی نہیں آتا. حالانکہ جو مقامی صنعت کار تھے، جو چیئرمین صاحب تھے یا دیگر اور لوگ جن سے بھی ہماری ملاقات ہوئی، جو انہوں نے تفصیلات بتائی، تو یہ ایک بہترین کاروبار ہے. آپ انویسٹ کرتے ہیں اور سالانہ بنیادوں پر اربوں روپے منافع بھی کما سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک کاروبار کے طور پر اگر دیکھا جائے تو بہت سے اور شہر موجود ہے. فیصل آباد ہمارا بہت سی پروڈکٹ باہر جاتی ہیں، شاید وہ اس طرف آنا بھی چاہ رہے ہوں لیکن ہچکچاہٹ کا مظاہرہ ہے. کون انیشیٹو لے، کون یہ رسک لے؟ لیکن جنہوں نے رسک لیا وہ آج ہمارے سامنے ہیں کامیاب بزنس مین کی شکل میں. کامیاب وہ اس منصوبے کو لے کر ایک کامیاب یہ ٹیم ہمارے سامنے موجود ہے. تو یہ کام کیا جا سکتا ہے، بس حوصلے اور ہمت کی ضرورت ہے. امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے دیگر شہروں میں بھی ایسے ایئرپورٹ بنیں گے جنہیں نجی شعبہ ہی بنائے گا، اس کو چلائے گا اور کامیابی کے ساتھ چلائے گا. آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.